एपिसोड 37। वो सब हवालात में बंद थे। फारूक और उसके साथियों को एक जगह रखा गया था, जबकि पारो के बाप और भाई उनसे अलहदा थे। थानेदार को डर होगा कि वो लोग आपस में दोबारा ना उलझ पड़े, इसीलिए एहतियात बरती गई थी। फारूक, अकबर और मुन्नू अलग अलग एहसासात में घिरे दीवार से टेक लगाए बैठे थे। अकबर को गम रहा होगा कि पारो वादा करने के बावजूद ऐन वक्त पर स्टेशन क्यों नहीं पहुंची। फारूक को अपने बम्बई वापस पहुंचने की राह में बार बार आड़े आ जाने वाली रुकावटों पर तशवीश थी। उसकी मोहब्बत बहुत ज़्यादा की तालिब नहीं थी। वो तो एक नज़र की दीद में ही बहल जाने वाला आदमी था, लेकिन ये एक नज़र की दीद की तलब भी उसकी आजमाइश बन गई थी और वो महरूमी का अजाब सह रहा था। जुदाई और महरूमी उसके लिए कोई नई चीज़ नहीं थी, लेकिन इस वक्त तो बिबला से हिसाब लेने का मामला भी दरपेश था। बेदाग हुस्न की मालिका, चांदबानों का आधा मस्त चेहरा, उसके दिल पर ऐसा जख्म लगा गया था जो बिमला से हिसाब लिए बगैर भर ही नहीं सकता था। लेकिन इस मामले में भी उसकी ख्वाहिश के खिलाफ देर होती जा रही थी। बम्बई देखने और रब्बन से नित नए गुर सीखने की ख्वाहिश लेकर आने वाला मुन्नू भी चुप था। वो नाउम्मीदी या बहुत ज़्यादा तशवीश का शिकार नहीं था। उसे तो बस अपने साथियों की खामोशी ने खामोश और उदास कर दिया था, और यूं हवालात में 3 नफूस की मौजूदगी के बावजूद बेहद खामोशी तारी थी। इस खामोशी में कागज़ की मामूली सी खड़खड़ाहट ने इर्तियाश पैदा किया। फारूक और मुन्नू ने बेसाख्ता गर्दन मोड़कर देखा। अकबर अपनी जेब से वही लिफाफा निकालकर उसे खोल रहा था जो पारो की सहेली विजंती ने उसे स्टेशन पर लाकर दिया था, लेकिन फौरन ही पारो के बाप और भाइयों की आमद की वजह से वो लिफाफे में मौजूद खत को नहीं पढ़ सका था। अकबर को खत पढ़ते देखकर उन्होंने यूं नजरें वापस फेर लीं जैसे उसे उस आधी मुलाकात के लिए तखलिया फराम कर रहे हों। 7-8 मिनट का दौरानिया गुजरा तो फारूक ने अपने शाने पर अकबर के हाथ का दबाव महसूस किया। उसने पलटकर अकबर की जानिब देखा तो उसने अपने हाथ में लरसता खत फारूक की तरफ बढ़ा दिया। फारूक ने खत की तहरीर पर निगाह डाली। वो हिंदी जुबान में लिखा गया था और कुछ यूँ था: मेरे प्यारे अकबर, सदा जीवित रहो। मैं ये चिट्ठी विजयंती से लिखवा रही हूँ और वही इसे तुम तक पहुँचाएगी। विजयंती मेरी सबसे प्यारी सखी है और उसने हमेशा मेरा साथ दिया है। वो तुम्हारा पैगाम लेकर मेरे पास आई है कि तुमने मुझे स्टेशन पर बुलाया है ताकि हम ये जगह छोड़कर किसी दूसरे शहर में अपना संसार बसा सकें। मेरे प्यारे अकबर, मुझे अच्छी तरह याद है कि मैंने तुम्हें वचन दिया था कि मैं तुम्हारी खातिर तुम्हारा धर्म अपना लूँगी और हम यहाँ से कहीं दूर अपनी छोटी सी दुनिया बसाएंगे। हमारी आंखों ने संग संग ही सारे सपने देखे थे, लेकिन आज मजबूरी ने मेरे पैरों में जंजीर डाल दी है। मैंने कल रात पिताजी का जो रूप देखा वो पहले कभी नहीं देखा था। वो सचमुच तुम्हारे खून के प्यासे हो गए हैं और अपनी इस प्यास को बुझाने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। मुझे पता चल गया है कि वो तुम्हें चोरी के इल्ज़ाम में फंसाकर बड़ा झगड़ा खड़ा करने के चक्कर में है। ये लड़ाई हिंदुओं और मुसलमानों की लड़ाई भी बन सकती है और तुम समझ सकते हो कि अगर ऐसा हुआ तो कितना खून खराबा होगा। मैं इतने लोगों के खून पर प्रेम की दुनिया कैसे बसाऊं अकबर? मैं तुम्हारी पुकार पर कैसे स्टेशन आऊँ कि अगर किसी ने मुझे वहाँ तुम्हारे साथ देख लिया तो बात बहुत बढ़ जाएगी। मेरी ये गलती हमारे शहर को खून में डुबो देगी, और ये तो तुम भी नहीं चाहोगे कि अनगिनत इंसानी जानों का खून हमारी गर्दन पर हो। तो बस मेरे प्यारे अकबर, तुम जल्द अज जल्द यहाँ से कहीं दूर निकल जाओ। तुम मुझसे दूर सुरक्षित रहोगे, मेरे जीने के लिए यही एक आस काफ़ी होगी। हम साथ जीवन नहीं बिता सकेंगे, पर दूर रहकर भी साथ रहेंगे तो एक दूसरे के ही बन के। समाज की रुकावटें हमारे शरीर एक दूसरे से जुदा कर सकती हैं, पर हमारे मन और हमारी आत्मा तो सदा एक ही रहेगी ना। तुम यहाँ से जाकर अपना एक प्यारा सा घर बसाना। ना, इनकार मत करना। तुम अपना घर बसाओगे तो ये मुझसे बेवफाई नहीं होगी। मैं तुम्हारे मन में रहकर चुपके से तुम्हारे उस घर में बस जाऊंगी। तुम अपनी पत्नी में भी मुझे पाओगे और मेरी आत्मा तुम्हारी पत्नी के शरीर में रहकर तुम्हारे बच्चों को ममता का प्यार देगी। तुम्हें मेरी सौगंध, मेरी सब बातें मान लेना, और यहाँ इस संसार में मुझे ना पाकर निराश मत होना। हम यहाँ नहीं तो वहाँ ऊपर आकाश में एक दूसरे से ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि मुझे विश्वास है कि वहाँ इस संसार की तरह कोई जालिम समाज ना होगा और प्रेम करने वालों के मिलन का सपना पूरा होकर रहेगा। बस अब मुझे आज्ञा दो, फ़कत सिर्फ तुम्हारी, पारो। फारूक को खुद अपना दिल मोम की तरह पिघलता महसूस हुआ। वो अंदाज़ा कर सकता था कि अकबर ने यह तहरीर किस अजियत से पढ़ी होगी और उसके दिल पर क्या गुजरी होगी। उसे पारो नामी उस छोटी सी लड़की पर भी बड़ा प्यार आया था, जिसकी उम्र कम थी, लेकिन वो मोहब्बत में कुर्बानी देने पर राजी थी। फारूक ने तसल्ली आमेज अंदाज में अकबर के शाने को थपका और बड़े एहतराम से पारो का खत उसे लौटा दिया। पुलिस को बयान देते हुए, इसका कोई जिक्र मत कीजिएगा भाईजान। मैं नहीं चाहता कि पुलिस तस्दीक के लिए उसके पास जाए और शहर में उसकी बदनामी हो। उसे इसी शहर में रहना है तो बेहतर है कि इज्जत से सर उठाकर जिए। वो बहुत नाजुक है, बदनामी की तपिश को सह नहीं सकेगी। अकबर का रुख फारूक की तरफ नहीं था।
فاروق نے محسوس کیا کہ ضبط گریہ سے اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں۔ اس کی عمر کم تھی اور دل پر چوٹ گہری لگی تھی۔ ایسے میں ضبط کی کوشش یقیناً دشوار تھی، لیکن وہ اپنی عمر سے بڑھ کر ہمت کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ فاروق نے ایک بار پھر اس کا شانہ تھپکا اور نرمی سے بولا، تم فکر مت کرو اکبر، اپنی جان بچانے کے لیے ہم کسی عورت بیٹی کا نام تھانے کچہری میں لیں، اس بات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہم کسی اور طریقے سے اس معاملے کو نمٹا لیں گے۔ اس کے بعد وہ آپس میں طے کرنے لگے کہ تھانے میں کیا بیان دیں گے۔ منو اور فاروق کو بس اتنا بیان دینا تھا کہ کل شب جب وہ شہر کی سیر کرنے کے بعد اپنے ہوٹل کی طرف واپس جا رہے تھے تو انہوں نے ایک جگہ اکبر کو زخمی حالت میں نیم بے ہوش پایا اور انسانی ہمدردی کے ناطے اسے اپنے ساتھ ہوٹل لے گئے، جہاں اکبر نے انہیں بتایا کہ وہ ایک یتیم اور بے سہارا لڑکا ہے جسے اس شہر میں خامخواہ کی دشمنیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور لوگ اسے کمزور جان کر جھوٹے الزامات پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اکبر کی اس مظلومیت پر افسوس کرتے ہوئے انہوں نے اسے اپنے ساتھ بمبئی چلنے کی پیشکش کی تھی اور وعدہ کیا تھا کہ وہاں اس کے لیے کسی معقول روزگار کا بندوبست کر دیں گے۔ بس اسی لیے اسٹیشن پر اکبر ان کے ہمراہ تھا، لیکن این ٹرین کی روانگی کے وقت کچھ لوگوں نے ان پر حملہ کر دیا اور نتیجے میں وہ تھانے پہنچ گئے۔ اکبر اپنے بیان میں پولیس کو بتاتا کہ رام اور شام اسکول کے زمانے سے اس کے ساتھ ہی تھے، لیکن انہوں نے ہمیشہ اس کے ساتھ حد کامل سلوک کیا، یہاں تک کہ وہ اسکول سے فارغ ہو کر دکان پر ملازمت کرنے لگا، تب بھی ان کے رویے میں تبدیلی نہیں آئی اور وہ آنے بہانوں سے تنگ کرتے رہے۔ کل بھی انہوں نے اسے اس بات پر مارا تھا کہ اس نے ان کے گھر آنے والے راشن کے حساب میں گڑبڑ کی ہے۔ اکبر نے گرچہ زیادہ مار کھائی تھی، لیکن پہلی بار خود بھی ان پر ہاتھ اٹھایا تھا اور وہ اس بے عزتی کو برداشت نہیں کر سکے تھے، اسی لیے ایک نئے الزام کے ساتھ اس کے پیچھے اسٹیشن پہنچ گئے۔ اس بیان کا ابتدائی حصہ بالکل سچ پر مبنی تھا اور حقیقت یہی تھی کہ رام اور شام زمانہ اسکول میں اس کے ساتھ بدسلوکی کرتے رہے تھے، اسی لیے پولیس تصدیق کے لیے نکلتی تو اسے اکبر کے بیان کو ماننے میں زیادہ تعامل نہ ہوتا۔ اکبر اس لیے بھی بچ جاتا کہ اس پر جن زیورات کی چوری کا الزام لگایا جا رہا تھا وہ اس کے پاس سے برآمد ہی نہیں ہوئے تھے۔ اوہ چلو، تمہیں صاحب بلاتے ہیں۔ وہ تینوں مگن بیٹھے تھے کہ سنتری نے آ کر ہانک لگائی۔ وہ تینوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہیں جس صاحب کے سامنے پیش کیا گیا اس سے پہلے بھی ان کا واسطہ پڑ چکا تھا۔ ماجد علی کے ٹرین سے گرنے والے حادثے کی انہی سے اس نے تفتیش کی تھی۔ وہ تینوں اس کے سامنے حاضر کیے گئے تو اس نے غور سے پہلے ان کی صورتیں دیکھی، پھر ایک ہنکارا بھر کر فاروق سے مخاطب ہوا۔ یہ سب کیا ہے مسٹر فاروق؟ آپ پہلے ایک بڑے واقعے سے متعلق ہونے کے باعث زیر تفتیش تھے اور میں نے آپ کی معقولیت اور قابلیت کو دیکھتے ہوئے آپ کو اس چکر سے الگ کر دیا تھا، لیکن اب آپ ایک بار پھر اس سے بھی زیادہ بری سچویشن میں انوالو پائے گئے ہیں۔ آپ کو کچھ اندازہ بھی ہے کہ جو کچھ اسٹیشن پر ہوا اس کے بعد شہر میں ہندو مسلم فسادات پھیلنے کے چانسز کتنے بڑھ گئے ہیں؟ اگر یہ فسادات بھڑک اٹھے تو جانے کتنی انسانی جانیں چلی جائیں گی۔ وہ ہندو افسر خاصا معقول آدمی تھا اور اس کی آنکھوں میں حقیقتاً تشویش کے رنگ تھے۔ آئی ایم سوری آفیسر، لیکن میرا خیال ہے کہ اگر ایسا ہوا تو اس میں ہم سے زیادہ قصور ان لیڈرز کا ہوگا جو اپنی اشتعال انگیز تقریروں سے لوگوں کے ذہنوں میں زہر انڈیلتے ہیں۔ میں آپ کو یہی احساس تو دلا رہا ہوں کہ آج جو واقعہ ہوا وہ بارود کو آگ دکھانے کا کام بھی کر سکتا ہے۔ ہم بہت مشکل سے اس شہر کی سچویشن کو کنٹرول کیے ہوئے ہیں، ورنہ اب تک ہندوستان کے دوسرے شہروں کی طرح یہاں بھی فسادات شروع ہو چکے ہوتے۔ اللہ کرے آپ اپنی اس کوشش میں کامیاب رہیں، لیکن جہاں تک اتنا بارود ہو وہاں کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور یہ ضروری نہیں کہ اتفاق سے ہی ہو۔ جنہوں نے یہ بارود بھرا ہے وہ خود ہی اس میں آگ لگانے کا بندوبست بھی کر دیں گے۔ آپ مجھ غریب پر خامہ خامے برس رہے ہیں۔ میں تو صرف ایک مظلوم لڑکے کو اس کے مصائب سے نکال کر نئے جیون کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن یہاں لوگوں کو یہ بھی منظور نہیں ہے۔ پھر فاروق نے اسے اکبر کے حوالے سے وہی سب کچھ کہہ ڈالا جو وہ پہلے ہی طے کر چکے تھے۔ ہندو افسر غور سے سارا بیان سنتا رہا۔ اس نے اکبر سے بھی چند سوالات کیے اور پھر آخر میں گہری سانس لیتے ہوئے بولا، ویل مسٹر فاروق، آپ نے جو کچھ کہا اس میں سے کافی باتوں کی میں پہلے سے ہی کنفرمیشن کرا چکا ہوں۔ آپ کے دو ساتھی جو اسٹیشن پر پولیس کی کسٹڈی میں آنے سے رہ گئے تھے، مجھے ان کے بارے میں بھی خبر ہے۔ ہم نے ان کے پاس موجود سامان کی تلاشی بھی لی ہے اور اس سامان میں سے بھی وہ گہنے نہیں نکلے جن کی چوری کا الزام اس لڑکے اکبر پر لگایا جا رہا ہے۔ دیکھا جائے تو اب تک جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے اس کے بعد اس لڑکے کی پوزیشن خاصی کلیئر ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ دوسری پارٹی پر پریشر ڈال کر اس جھگڑے کو ختم کرا دوں۔ یہ جھگڑا یہیں نمٹ گیا تو حالات کو کنٹرول میں رکھنا تھوڑا ایزی رہے گا۔ تھینک یو سو مچ آفیسر، آپ کی اس مہربانی کے لیے میں پرسنلی تھینکفل ہوں۔ افسر مسکرا دیا اور اس نے سنتری کو آواز لگا کر انہیں واپس لے جانے کی ہدایت کی، لیکن یہ ہدایت صرف منو اور اکبر کے لیے تھی۔ فاروق کو اس نے وہیں روک لیا۔ فاروق کو اس طرح روکے جانے پر حیرت ہوئی اور وہ سوالیہ نظروں سے پولیس آفیسر کو دیکھنے لگا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے وہ جھوٹا ہے۔ فاروق کے سوالیہ نظروں کے جواب میں اس نے جو کہا وہ اسے ڈنک مارنے جیسا تھا۔ لمحے بھر کے لیے تو اپنی جگہ گڑبڑا کر رہ گیا، پھر تیزی سے اس کے ذہن نے حالات کا تجزیہ کرنا شروع کر دیا۔ تھانے میں ان کو بند کرنے کے بعد ان کا بیان بہت دیر سے لیا گیا تھا
اور اس سے پہلے بہت سی کارروائی نمٹا لی گئی تھی، جس میں ہوٹل جا کر کیتھرائن اور گولو کے پاس موجود سامان کی تلاشی لینے کا فعل بھی شامل تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ وہ لوگ اسٹیشن سے جا کر دوبارہ اسی ہوٹل میں ٹھہریں گے جہاں ان کا قیام تھا، کیونکہ ایک تو وہ معقول ہوٹل تھا اور دوسرا انہیں یہ خیال بھی ہوگا کہ تھانے سے نکلنے کے بعد فاروق وغیرہ کو انہیں تلاش کرنے میں دشواری نہ ہو۔ پولیس والے جب سامان کی تلاشی لینے ہوٹل گئے ہوں گے تو انہوں نے کیتھرین اور گولو سے یقینی طور پر تفتیش بھی کی ہوگی، اور انہوں نے سادگی اور لا علمی میں وہ سب کچھ کہہ ڈالا ہوگا جو سچ تھا۔ اس کے بعد تو اس ذہین افسر کو باقی باتیں جاننے میں کوئی مشکل ہی نہیں ہوئی ہوگی۔ تمہاری ساتھی لڑکی سے اکبر اور پاروتی کے بارے میں جاننے میں مجھے زیادہ مشکل نہیں ہوئی تھی۔ پھر کچھ لوگوں نے پاروتی کی سہیلی وجنتی کو اسٹیشن پر اکبر سے بات کرتے دیکھا تھا۔ میں نے وجنتی سے ملاقات کی تو پوری کہانی سامنے آ گئی اور سمجھ آ گیا کہ پاروتی کا باپ اکبر کو اپنی بیٹی سے پریم کرنے کی سزا دینا چاہتا ہے، لیکن بیٹی کے نام پر دھبا نہیں لگانا چاہتا، اس لیے اس طریقے سے اکبر کو جھوٹے الزام میں پھنسانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ادھر تم لوگوں نے بھی مجھ سے جھوٹ بولا، یعنی پولیس کا دو جھوٹی پارٹیوں سے واسطہ پڑ گیا۔ اب سوچنا یہ ہے کہ اتنے سارے جھوٹوں سے کیسے نمٹا جائے۔ بظاہر وہ سخت لہجے میں بول رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں موجود نرمی کی جھلک کو فاروق نے پا لیا اور انکساری سے بولا، ہم نے جھوٹ اختیار کیا، وہ صرف اس لیے کہ پاروتی کی بدنامی نہ ہو اور اس کا نام سامنے آنے کی صورت میں مزید فساد نہ پھیلے، لیکن جو جھوٹ ہے اس کی بنیاد بھی سچ پر ہی رکھی گئی ہے۔ آپ تصدیق کر سکتے ہیں کہ وہ دونوں بھائی سچ مچ اکبر کو ماضی میں تنگ کرتے رہے ہیں۔ میں سب معلوم کروا چکا ہوں اور اب اسی کی بنیاد پر اس کیس کو نمٹاؤں گا۔ پھر اسے سنتری کو بلا کر اسے پارو کے باپ کو وہاں لانے کا حکم دیا۔ تھوڑی دیر میں بڈھا ان کے سامنے موجود تھا اور فاروق کو کینہ توز نظروں سے گھور رہا تھا۔ فاروق نے اس کی نظروں کی پرواہ نہ کی، یہاں اس کے بجائے پولیس افسر کو سارے معاملات نمٹانے تھے اور وہ اس کی اہلیت بھی رکھتا تھا۔ ذرا سی دیر میں اس نے پوری رام کہانی پارو کے باپ کے سامنے رکھ دی۔ وہ بڑا جذبس ہوا اور طیش میں آیا کہ اس کی بیٹی کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن آفیسر اس کے دباؤ میں نہ آیا اور اس نے واضح کر دیا کہ اس کے پاس ایسے گواہان ہیں جو کیس عدالت میں جانے کی صورت میں پارو اور اکبر کے تعلق کی تصدیق کر دیں گے۔ فاروق نے چپکے سے اکبر کے پاس موجود پارو کے خط کو بھی بطور ثبوت پیش کرنے کی دھمکی دے ڈالی، جس پر اس کے غبارے سے مزید ہوا نکل گئی۔ اس کا کچھ اور بس نہ چلا تو افسر کی قومی غیرت کو للکارنے لگا کہ وہ ایک ہندو ہو کر اپنی قوم کا ساتھ دینے کے بجائے مسلمان کا ساتھ دے رہا ہے۔ افسر نے اس پر واضح کیا کہ وہ اس وردی کو پہن کر ہندو اور مسلمان کچھ نہیں بن سکتا۔ یہ وردی اسے قانون نے پہنائی ہے اور وہ قانون اور انصاف کا رکھوالا ہے۔ وہ واقعی ایک متاثر کن کردار کا مالک تھا جو ان حالات میں بھی تعصب سے پاک تھا۔ اس کی کوشش سے ہی یہ طے پا گیا کہ اس معاملے کو یہیں ختم کر دیا جائے گا اور اکبر کو فاروق کے ساتھ شہر چھوڑنے کی اجازت دے دی جائے گی۔ آج کے دن بمبئی جانے والی کوئی ٹرین نہیں آنے والی تھی، چنانچہ انہیں کل تک یہیں رہنا تھا۔ پولیس افسر نے دونوں ہی فریقین کو آزاد کرنے کے بجائے کل تک تھانے میں ہی رکھنے کا فیصلہ کیا تاکہ کوئی نیا مسئلہ کھڑا نہ ہو سکے۔ ہوٹل میں مقیم کیتھرائن اور گولو کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اس نے پولیس کی قرار دی تھی۔ یوں وہ لوگ ایک معقول شخص سے واسطہ پڑنے کے باعث اتنی مشکل صورتحال سے بآسانی نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ رامو کو ربن کی ہدایت یاد تھی۔ ربن نے اسے حکم دیا تھا کہ وہ انسپکٹر وکرم سے مجو کا ٹھکانہ معلوم کرنے کی کوشش کرے، لیکن اس کے ارد گرد جو حالات تھے ان میں انسپکٹر پر ہاتھ ڈالنا آسان نہیں تھا۔ پولیس والے سارا وقت اڈے کے آس پاس منڈلاتے رہتے تھے۔ اڈے کا کوئی آدمی علاقے سے باہر نکلتا تو اس کا تعاقب کیا جاتا۔ ایسے میں وہ انسپکٹر وکرم پر ہاتھ ڈالتے تو خود ان کے پکڑے جانے کا امکان تھا۔ وکیل اشوک بچن نے بھی اسے احتیاط کا مشورہ دے دیا تھا۔ وہ بھی سمجھ رہا تھا کہ اگرچہ اس نے قانون کا سہارا لے کر وقتی طور پر پولیس کو اڈے سے دور رہنے اور کسی شخص کو گرفتار نہ کرنے پر مجبور کر دیا ہے، لیکن انگریز افسر ولیم کے اغوا اور اس پر تشدد کا الزام بہت بھاری ہے۔ پولیس کے پاس ثبوت ہوتا تو وہ ذرا بھی رعایت نہ کرتی، لیکن اس کا شک کرنا بھی معمولی بات نہ تھی۔ اپنے شک کو یقین میں بدلنے کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتے تھے، اور یہ کچھ آخر کار رامو کے سامنے آ ہی گیا۔ ربن کی غیر موجودگی میں اس کی ذمہ داری بہت بڑی ہوئی تھی۔ اسے دونوں اڈوں کا انتظام دیکھنا ہوتا تھا۔ خصوصاً مجو دادا والے اڈے پر ابھی تک خصوصی توجہ کی ضرورت تھی۔ اڈے کے افراد کی طرف سے تعاون اور فرمانبرداری کے وعدے کے باوجود ڈر رہتا تھا کہ ان میں سے کوئی غدار نہ ہو، اس لیے رامو کی کوشش ہوتی تھی کہ زیادہ وقت وہیں رہ کر ان پر نظر رکھے۔ اب بھی وہ تقریباً سارا دن اور شام وہاں گزار کر مغرب کے بعد وہاں سے روانہ ہوا تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ پرانے اڈے پر واپس جا کر خاص ساتھیوں سے انسپکٹر وکرم کو گھیرنے کے سلسلے میں مشورہ کرے گا۔ اپنے ساتھ موجود جانی سے بھی وہ اسی سلسلے میں گفتگو کرتا جا رہا تھا کہ بالکل اچانک 6-7 پولیس والوں نے انہیں گھیر لیا۔ پولیس والوں نے انہیں گھیرنے کے لیے ایسی جگہ کا انتخاب کیا تھا جو نہ تو مجو دادا کے اڈے کی حدود میں آتی تھی اور نہ ہی ربن کے اڈے کی حدود میں۔ یہاں وہ وکیل اشوک بچن کو بھی مدد کے لیے نہیں بلا سکتے تھے۔ کیا بات ہے؟ کیوں اپن لوگوں کو روکا ہے؟ اندر سے گھبرا جانے کے باوجود اس نے اعتماد سے پولیس والوں سے پوچھا۔ تم کو تھانے لے کر جانے کا ہے؟ کس واسطے؟ کوئی کاغذ نکلے اپنے نام کا؟ وہ سب صاحب سے پوچھنا۔
अपने को बस तुम्हें साथ लाने का ऑर्डर है। सिपाही ने सख्ती से कहा, ठीक है अपन चलता है, तू जा जानी, ऑर्डर तो सिर्फ अपने वास्ते है ना। इसे किधर भेजते हो दादा? ये भी अपने साथ जाएगा, साहब का ऑर्डर था, तुम्हारे साथ जो हो उसे भी साथ लेकर आने का है। पुलिस वाले ने उस पर वाजे कर दिया कि वो जानी की गुलू खलासी नहीं करवा सकता। मजबूरन उन दोनों को पुलिस वालों के साथ रवाना होना पड़ा। थाने में इंस्पेक्टर विक्रम उनका मुंतजर था। वही इंस्पेक्टर विक्रम जो अड्डे का वजीफा कार था और महाना भत्ते के अलावा तोहफे तहाइफ और खातिर मदारात से अपना मुंह बंद रखता था। इस वक्त आंखें बिल्कुल माथे पर रखकर बैठा हुआ था। इससे कबल रब्बन या रामू अगर किसी काम से थाने आते थे तो वो उनको अपने सामने कुर्सी पर बिठाकर बात करता था। आज कुर्सी पर बिठाना तो दूर की बात, उसने निगाह गलत डालना भी गवारा ना किया और सख्ती से बोला, सालों को मेहमान खाने में पहुंचाओ, वहीं से बात होगी। उसके इस तर्ज तखातुब और हुक्म पर रामू अपनी जगह बल खाकर रह गया, लेकिन ये मौका नहीं था कि वो अपने गुस्से का इजहार कर सकता। उसे विक्रम की बदली हुई निगाहों पर भी हैरत नहीं थी। उसे मालूम था कि रुपए पैसे से खरीदी गई वफादारियां किसी भी वक्त बदल सकती हैं। उन्हें विक्रम के सामने पेश करने वाले सिपाही हाँकते हुए थाने के उस खास कमरे में ले गए जिसे उर्फ आम में मेहमान खाना कहा जाता है, लेकिन असल में वो थाने में कायम अकूबत खाने थे जहां मुल्जिमान को तफ्तीश के लिए कड़े मरहल से गुजारा जाता था। रामू और जानी को भी मेहमान खाने की उस हकीकत का इल्म था और वो जहनी तौर पर तशद्दुद सहने के लिए तैयार हो गए थे। अंदर पहुंचते सिपाहियों ने उन्हें जकड़ लिया और फिर उनके ऊपरी जिस्म बरहना करके उन्हें रस्सियों की मदद से एक ही सुतून से बांध दिया। मुकाबले में कानून के रखवालों के अलावा कोई और होता तो वो दोनों इतनी आसानी से काबू में आने वाले नहीं थे, लेकिन उन्हें ज़्यादा एहतियात बरतना थी। इतना तो वो भी जानते थे कि पुलिस से भिड़ना रियासत से तसादुम तस्वुर किया जाता और अगर हुकूमत उनके खिलाफ भरपूर एक्शन ले लेती तो वो लाख मुनज़्ज़म होने के बावजूद मुकाबला नहीं कर सकते थे। वो पुलिस से बनाकर रखने की सूरत में ही फल फूल रहे थे, पुलिस से इनात की सूरत में खसो खाशाक की तरह बिखर कर रह जाते। यूं भी कोरे अफसर विलियम के साथ जो कुछ हुआ उसका शक उन पर होने की वजह से पहले ही पुलिस उनके खिलाफ हो गई थी। पुलिस की अदावत के बायस ही वो यहाँ सुतून से बंधे हुए थे। बांधने वालों ने सिर्फ बांधने पर इक्तफा ना किया और एक जल्लादनुमा सिपाही हाथ में कौड़ा लेकर बेदर्दी से उन पर बरसाने लगा। उसे हाथ में मौजूद बल खाते लंबे से कौड़े को इस्तेमाल करने में ऐसा कमाल हासिल था कि वो एक ही वार में उन दोनों के जिस्मों को लपेट लेता था। जरा सी देर में उनके बरहना जिस्मों पर सुर्ख सुर्ख लकीरें नजर आने लगीं। वो होंठ भींचे बदन में अंगारे से भर देने वाली तकलीफ को बर्दाश्त करते रहे। चीखने चिल्लाने से कुछ हासिल होने वाला नहीं था। उन्हें अंदाजा था कि उनके साथ जो कुछ किया जा रहा है वो एक तयशुदा प्रोग्राम है और कौड़े बरसाने वाला जल्लाद खुद को दिए गए हुक्म की तामील कर रहा है। वो उससे कुछ पूछते या रहम की अपील करते तो कुछ हासिल ना होता, चुनाचे वो चुपचाप पिटते रहे। कभी को हल्की सी सिसकारी उनके होठों से निकल जाती तो निकल जाती, इसके अलावा वो बिल्कुल चुप थे। थोड़ी देर में उस मेहमान खाने का दरवाज़ा खुला और विक्रम किसी बड़े अफसर किसी शान से चलता हुआ अंदर दाखिल हुआ। हाँ भाई, खातिर वातर की मेहमानों की, या अभी तक ऐसे सूखा रखा हुआ है? कौड़े बरसाने वाले का हाथ उसके अंदर आने पर रुका था, इसके बावजूद उसने तजाहल अरफाना बरता। पेट भर कर खिलाए सर, आप बोलो तो हलक तक ठुसा दे। ऐसी भी क्या जल्दी है यार, अभी तो ये मेहमान है अपने लंबे समय तक, पहले इनसे दो दो बातें करने दो, फिर देखेंगे कि कितनी खातिरदारी और करनी है। विक्रम ने मायनेखेज लहजे में कहा और रामू के ऐन मुकाबिल आन खड़ा हुआ। साले ने जरा भी हाथ हल्का नहीं रखा और कैसे आदमी के जने की खाल को चीते की खाल के माफिक धारीदार कर डाला। रामू के जिस्म पर कौड़े की मार से पड़ जाने वाली सुर्ख सुर्ख लकीरों को देखते हुए उसने मसनूई तासुफ का इजहार किया। मारने वाले ने वाकई उसे इस बेदर्दी से मारा था कि बास जगह से तो खून तक रिसने लगा था। तेरे लिए अच्छा था इंस्पेक्टर कि तू अपने आदमी को जना याद रखता या ना रखता, पर यह जरूर याद रखता कि अपन रब्बन दादा का आदमी है और दादा अपने आदमियों से जान से ज्यादा प्यार करता है। उसको अपनी उधड़ी चमड़ी बहुत दुख देगी। रामू ने सर्द लहजे में उसके मजाक का जवाब दिया। अपन उसकी चमड़ी को भी ऐसे ही कर देगा। बस तू अपने को यह बता कि किस बिल में छुप कर बैठा है तेरा और रब्बन दादा जिसकी तू धमकी देता है। विक्रम ने हाथ में मौजूद छड़ी को रामू की थोड़ी के नीचे रखकर उस पर दबाव डाला तो रामू ने अच्छी खासी तकलीफ महसूस की, लेकिन वो तकलीफों से घबराने या डरने वाला आदमी नहीं था। इसी तमतराक से बेबाकी के साथ बोला, बिल में बुज़दिल चूहे छुप कर बैठते हैं, जैसा कि आजकल मज्जू दादा पुलिस के बिल में छुप कर बैठा हुआ है। अपना दादा तो शेर है, शेर, और सारा जंगल शेर का घर होता है। शेर के द्रिबियो जंगल का बादशाही कहलाता है। अपने राजे में उसकी सब तरफ नजर होती है और वो किधरी से भी निकलकर अचानक हमला कर देता है। तेरे को चाहिए कि इस समय को भी ध्यान में रख। पुलिस को धमकी देता है, पर याद रख इस जंगल में पुलिस वो शिकारी है जो शेर का शिकार सबसे जास्ती शौक से खेलती है। विक्रम ने कहका लगाते हुए उसे महज जुबान से जवाब देने पर इक्तफा ना किया
बल्कि हाथ में थामी छड़ी भी उसकी थोड़ी के नीचे से हटा के बाजू पे दे मारी। बहुत से शिकारी शेर के शिकार का शौक मन में लिए मचान बांधते हैं, पर सफल कम ही होते हैं। बहुते तो शेर की धाड़ सुनकर ही मचान से नीचे गिर जाते हैं। टाइम आने पर तुम्हारा पता भी लग जाएगा। रामू ने अपने लहजे को हमवार रखा, लेकिन विक्रम उसके जवाब पर खुद पे काबू ना रख सका और मुश्तैल होकर उस पर पिल पड़ा और उस वक्त तक छड़ी बरसाता रहा जब तक वो उसके हाथ से छूट दूर न जा गिरी। एक महातैत ने दौड़कर गिरने वाली छड़ी को उठाया, जबकि दूसरे ने फौरन पानी का गिलास पेश किया। विक्रम ने पानी पिया और गुर्राते हुए रामू से बोला, मेरे को तेरी बकबक सुनने का नहीं है, अभी मेरे को साफ बोल, किधर चुप कर बैठा तेरा दादा? अपन भी साफ ही बोला है कि दादा चुप कर नहीं बैठा। हाँ किधरी है ये अपन को खबर नहीं, वो हमेशा अपन को बोल कर नहीं जाता, रामू ने पुरसुकून लहजे में कहा। हालांकि जिस तरह विक्रम ने उस पर बिना किसी लिहाज के छड़ी बरसाई थी, इस सुलूक ने उसके साथ ही बंधे जानी का चेहरा गुस्से से लाल कर दिया था और उसका बस नहीं चलता था कि वो विक्रम को खरी खरी सुना डाले, लेकिन वो चुप था कि रामू की मौजूदगी में उससे बढ़कर बोलना बेअदबी होती। अड्डे के अपने कुछ उसूल थे और वो लोग हत्तुल इम्कान उसूलों की पाबंदी करते थे। जानी भी रब्बन के दस्ते रास रामू की मर्जी के खिलाफ कुछ बोलने की हिम्मत नहीं कर सकता था। तू बड़ा लाल पीला हो रहा है, लगता खून ज्यादा जोश मार रहा है, ला तू ही बता किधर है तेरा दादा? इस बार विक्रम जानी पर पिल पड़ा। काहे को अपना टाइम बर्बाद करते हो इंस्पेक्टर? अपन दादा का राइट हैंड है, जब अपने को नहीं पता तो इस गरीब को किधर से खबर होगा? रामू ने उसे टोका। चमड़ी उधेड़कर अंदर से चर्बी बाहर निकाल लूंगा ना तो सब याद आ जाएगा तुम हरामजादों को। विक्रम ने एक बड़ी सी गाली दी, जिस पर जानी का चेहरा मजीद सुर्ख हो गया और वो बिगड़ कर बोला, तेरी जोरू के साथ है दादा, जा पकड़ ले जाकर। उसने इसी पर बस ना किया और रब्बन की मौजूदगी के वो पते गिनवाने शुरू किए कि विक्रम के कानों से धुआं निकलने लगा। तैश में आकर उसने अपने मातहत के हाथ से कौड़ा लिया और एक साथ उन दोनों पर पिल पड़ा, लेकिन उसका ज्यादा जोर जानी पर था, जिसकी जुबान मार खाने के बावजूद रुकने का नाम नहीं ले रही थी। यहाँ तक कि विक्रम का सांस एक बार फिर फूलने लगा। अपने अफसर की यह हालत देखकर उसके मातहत भी मदद के लिए मैदान में उतर गए और उन दोनों बंधे हुए आदमियों को इतना मारा कि वो अपनी बर्दाश्त की बेपनाह सलाहियत के बावजूद सह न सके और आखिरकार उनकी गर्दनें ढलक गईं। उनके बेहोश होने पर ही उन सूरमाओं का गुस्सा जरा कम हुआ। पहले विक्रम ने हाथ रोके, फिर अपने मातहतों को रुकने का इशारा किया। बड़ी मोटी खाल है कमीनों की, जुबान खुलवाने के लिए कोई और तरकीब लड़ानी होगी। इस हरामजादे रामू को जरूर पता होगा कि रब्बन किधर है, बस किसी तरह इसका मुंह खुलवाना होगा। अपनी पहली भरपूर नाकाम कोशिश के बावजूद नाकामी का मुंह देखने वाले विक्रम की आस ने अभी भी दम न तोड़ा था और वो फूली हुई सांसों को काबू करने के साथ साथ बड़बड़ा भी रहा था। शायद उसका दिमाग भी नई हिकमत अमली वज़ा करने में मसरूफ था। सरतापा स्याह लिबास में जूलियट कब्रिस्तान में खड़ी थी। उसकी नजरें पहलू व पहलू बनी दो कब्रों पर थीं। उनमें से एक कब्र जोसेफ की और दूसरी जोसेफिन की थी। दोनों कब्रें उम्दा पत्थर से पक्की करवाई गई थीं और उन पर सलीब के अलावा नाम के कतबे भी लगे थे। ये काम भी अड्डे वालों ने करवाया था और वो माशरे के रिवाज के मुताबिक उन्हें हकीर समझने के बावजूद उनका एहसान मानने पर मजबूर हो गई थी। वो मोहल्ले का हिस्सा नहीं समझे जाते थे, लेकिन हर अहम मौके पर मोहल्ले वालों का साथ देकर हक पे मोहल्लेदारी निभाने में सबसे आगे रहते थे। दिल में उनके एहसानात के लिए ममनून जूलियट इस वक्त जोसेफ और जोसेफिन की कब्रों के सामने खड़ी अजीब से जज्बात का शिकार थी। उसकी आंखों में आंसुओं की नमी थी और गुलाबी होठ कपकपा रहे थे। कब्रों में लेटे ये दो अफराद उसकी जिंदगी का महवर व मरकज थे और जमाने ने नहायत सफाकी से उन दोनों को उससे छीनकर उसे तना कर दिया था। उसे उनकी मोहब्बत और मेहरबानी का एक एक पल याद आ रहा था। खुसूसन जोसेफ तो उससे बेतहाशा मोहब्बत करता था। जोसेफिन कभी किसी गलती पर उसे डांटने भी लगती तो वो उसके सामने ढाल बनकर खड़ा हो जाता, और जब वो मेहरबान शख्स उसे छोड़कर इस दुनिया से चला गया तो उस पर इंकशाफ हुआ कि वो तो उसका बाप था ही नहीं, और उसने महज जोसेफिन से अपनी मोहब्बत निभाने की खातिर उसे यूं अपनाया था कि उसे कभी मामूली सा शक भी ना गुजरा कि उससे यूं प्यार करने वाला और उसके लाड उठाने वाला शख्स उसका बाप नहीं है। उसका बाप तो नवाब ज़दा असदुल्ला था, जो यकीनन अपनी जिंदगी में आने वाली जोसेफिन को जवानी की एक भूल समझकर कब का फरामोश कर चुका था और बेखबर था कि उस भूल की निशानी जूलियट की सूरत में मौजूद है। जूलियट आज सिर्फ जोसेफिन से मुलाकात के लिए कब्रिस्तान नहीं आई थी, बल्कि जोसेफ को खिराज अकीदत भी पेश करने आई थी। जिसने मोहब्बत की थी तो आखिरी सांस तक निभाई थी और मरकर भी जोसेफिन के पहलू में ही रहना कबूल किया था। बहुत मामूली तालीम रखने वाले कम हैसियत जोसेफ ने जज्बा मोहब्बत को यूं निभाया था कि आला खानदान से ताल्लुक रखने वाले आला तालीम याफ्ता नवाबजादा असदुल्ला कहीं बहुत पस्ती में गिरे दिखाई देते थे। कम अज कम जूलियट के दिल में उनका मकाम बहुत पस्त था और वो उस पस्त आदमी से उसके किए का हिसाब लेने आज हैदराबाद के लिए रवाना हो रही थी। उसका सामान बाहर टैक्सी में रखा था और रेलवे स्टेशन जाते हुए उसने बस कुछ देर के लिए टैक्सी को कब्रिस्तान के बाहर रुकवाया था।
باہر کھڑی ٹیکسی کی وجہ سے اس کے پاس زیادہ دیر وہاں رکنے کا وقت نہ تھا، چنانچہ نم آنکھوں سے زیر لب ان دونوں کو الوداع کہا اور قبرستان سے باہر نکل گئی۔ مٹی کے وہ ڈھیر اس کے اس عمل اور جذبات کو محسوس کر سکتے تھے یا نہیں، یہ سوچنے کی اسے فرصت نہیں تھی، کیونکہ وہ بھی قبرستان جانے والے ہر شخص کی طرح حقیقتاً اپنے دل کی تسلی اور سکون کے لیے وہاں گئی تھی۔ ٹیکسی کے اسٹیشن پہنچنے تک اس نے اپنی جذباتی کیفیت پر قابو پا لیا اور نہایت اعتماد سے اس راہ پر گامزن ہو گئی جس پر برسوں پہلے اس کی ماں نے سفر کیا تھا اور دامن میں نہ جانے کتنے دکھ سمیٹ کر لائی تھی۔ آج وہ ان دکھوں کا حساب لینے کے لیے اپنے حقیقی باپ نواب زادہ اسد اللہ سے ملنے حیدرآباد جا رہی تھی۔ فاروق نے بمبئی کی سرزمین پر قدم رکھا تو جولیٹ اس وقت تک وہاں سے روانہ ہو چکی تھی۔ بڑی چاہ اور بہت جدوجہد کے بعد دوبارہ بمبئی لوٹنے والے فاروق نے بمبئی کی فضا میں پہلی سانس لی تو جیسے ہوا نے اسے بتا دیا کہ یہاں کوئی کمی سی ہے۔ اسے بمبئی وہ بمبئی نہ لگا جسے وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ بمبئی کی دھوئیں اور آلودگی سے بھری فضا میں بھی اسے جو ایک مسحور کن سی مہک محسوس ہوتی تھی، آج وہ مہک ناپید تھی۔ اپنے اس احساس کو اپنی ذات تک ہی محدود رکھ کر وہ نہایت پھرتی سے اپنی ذمہ داریاں نبھانے لگا۔ سب سے پہلے اس نے ایک ٹیکسی کیتھرائن کے لیے بک کی۔ اس کا ان لوگوں کے ساتھ اڈے جانا مناسب تھا نہ ضروری، اس لیے اس نے اسے اسٹیشن سے ہی براہ راست اس کے ہاسٹل روانہ کر دینا مناسب سمجھا اور کیتھرائن کے انکار کے باوجود ہمراہی کے لیے گولو کو بھی ساتھ روانہ کر دیا۔ گولو سیدھا سادہ اور تھوڑا کم عقل ضرور تھا، لیکن اس لائق بہرحال تھا کہ کیتھرائن کو اس کے ہاسٹل چھوڑنے کے بعد خود واپس اڈے تک پہنچ سکتا تھا۔ ان دونوں کی روانگی کے بعد وہ دوسری ٹیکسی کی طرف بڑھ ہی رہا تھا کہ نانا پر نظر پڑ گئی۔ نانا نے بھی اسے دیکھ لیا۔ اب ادب کا تقاضا تھا کہ وہ نانا سے سلام دعا کرتا، چنانچہ اپنے ساتھیوں سے معذرت کرتا وہ اس کی طرف بڑھا۔ نانا نے بھی چند قدم آگے بڑھائے۔ اس کے ساتھ بھی 2 آدمی موجود تھے۔ آداب دانا۔ فاروق نے اس کے قریب پہنچ کر سر کو ذرا سا خم دے کر کہا، جیتا رہے فاروق استاد، تو ادھر کدھر؟ شملہ سے کب واپس آیا؟ ابھی آیا ہوں۔ ٹرین سے اتر کر اڈے جانے کے لیے ٹیکسی دیکھ رہا تھا کہ آپ لوگوں پر نظر پڑ گئی۔ میرے ساتھ میرے مہمان بھی ہیں، یہ اکبر ہے اور یہ موہن داس، اسے تو آپ شاید پہچانتے ہوں گے، چندی گڑھ کے دادا کپل داس کا بھتیجا ہے۔ ارے ہاں، یہ تو اپنا منو ہے۔ اپن کو دور سے صورت دیکھی بھالی لگ رہی تھی، پر خیال نہیں تھا کہ یہ ادھر بمبئی میں دکھائی دے گا۔ نانا نے منو کے شانے پر ہلکی سی تھپکی دیتے ہوئے اسے جھکنے سے روکا۔ منو جو احتراماً اس کے پاؤں چھونے جا رہا تھا، دونوں ہاتھ جوڑ کر پرنام کرنے کے بعد خاموش کھڑا ہو گیا۔ چندی گڑھ میں اگرچہ اس کے نام کا سکہ چلتا تھا اور عام لوگ منو پہلوان کے نام سے کانپتے تھے، لیکن فاروق نے دیکھا تھا کہ وہ بزرگوں کا احترام کرنے والا جوان ہے۔ جب وہ لوگ چندی گڑھ میں اس کے اڈے پر گئے تھے تو اس نے ربن کو بھی بڑی عزت دی تھی، اور نانا تو تھا ہی اس کے چاچا کپل داس کا قریبی دوست۔ اس کے احترام میں تو وہ بالکل بھی کمی نہیں کر سکتا تھا، اسی لیے فاروق کے پیچھے خود سے اس کے قریب چلا آیا تھا۔ لگتا ہے تیرے چاچا نے تیری بمبئی دیکھنے کی اچھا پوری کرنے کے لیے تجھے یہاں بھیجا ہے، نانا نے منو کو چھیڑنے والے انداز میں کہا۔ سب فاروق بھائی کی کرپا ہے، یہ بولے تو چاچا روک نہیں سکا، ورنہ تو اسی جان دو کہ چاچا مینو ایسے چھڑنے والا نہیں تھا۔ کیسا ہے تیرا چاچا؟ اب تو اور بھی پتلا ہو گیا ہوگا، پہلے ٹڈی پہلوان تھا۔ نانا نے بے تکلف دوست کے انداز میں کپل داس کی خیریت دریافت کی تو منو کے دانت ایک بار پھر باہر آ گئے۔ مراد 2 ٹیکسیاں کر لے، یہ لوگ بھی اپنے ساتھ اپنے اڈے چلیں گے۔ نانا نے اچانک ہی فیصلہ کرتے ہوئے اپنے ساتھ موجود گرگوں میں سے ایک کو مخاطب کر کے حکم دیا، ارے نہیں نانا، ابھی ہم لوگوں کو ہمارے اڈے جانے دو۔ میں نے وہاں اپنے آنے کی خبر نہیں دی تھی، لیکن آپ کو دادا کا معلوم ہے نا، اس کو فٹافٹ ساری خبریں مل جاتی ہیں۔ پہلے ہی میں اس کو خبر دیے بغیر واپس لوٹا ہوں، اب جو سیدھا اس کے پاس نہیں پہنچوں گا نا تو خفا ہوگا۔ نہیں ہوتا تیرا دادا ناراض، وہ بمبئی میں ہے ہی نہیں تو ناراض کدھر سے ہوگا؟ دادا بمبئی میں نہیں ہے تو کہاں گیا ہے؟ یہ تو اپن کو بھی خبر نہیں ہے، تو اپنے ساتھ اپن کے اڈے پر چل، پھر کھل کر بات کریں گے۔ نانا کے الفاظ نے فاروق کو چونکا دیا، اسے لگا کہ کہیں کوئی گڑبڑ ہے۔ اس نے نانا کی طرف غور سے دیکھا۔ ایسے در اسٹیشن پر تیرا زیادہ دیر کھڑے رہنا ٹھیک نہیں ہے، تو اپنے ساتھ چل، پھر ساری تفصیل بھی ہو جائے گی۔ نانا کے لہجے میں شدید اصرار تھا، دل میں تشویش محسوس کرتا وہ مزید انکار نہ کر سکا۔ نانا کے گرگے اس عرصے میں ٹیکسیاں رکوا چکے تھے۔ ایک ٹیکسی میں اکبر، منو اور نانا کا ایک ساتھی روانہ ہوئے، دوسری میں فاروق، نانا اور نانا کا دوسرا گرگا بیٹھا اور سفر شروع ہوا۔ نانا اسے بتانے لگا کہ وہ اپنے کسی مہمان کو رخصت کرنے اسٹیشن آیا تھا۔ پھر اس نے فاروق سے اس کی طبیعت کے بارے میں دریافت کرنے کے ساتھ ہی شملہ میں اس کے قیام کے حوالے سے بھی سوال جواب شروع کر دیے۔ فاروق بے دلی سے ان سوالات کے جواب دیتا رہا۔ اسے اس بات کو جاننے کی بے چینی تھی جس کی وجہ سے نانا نے اسے اس کے اڈے کی طرف نہیں جانے دیا تھا اور اصرار کر کے اپنے ساتھ چلنے پر مجبور کر دیا تھا، لیکن نانا شاید ٹیکسی ڈرائیور کی موجودگی میں کوئی بات زبان سے نہیں نکالنا چاہتا تھا۔ ان ڈرائیوروں وغیرہ کا کچھ معلوم نہیں ہوتا تھا، ان میں سے بعض تو پولیس کے مخبر بھی نکل آتے تھے، اسی لیے احتیاط ہی بہتر تھی۔
अड्डे पहुंचकर भी नाना ने कोई बात करने के बजाय उन लोगों को नहा धोकर लंबे सफर की गर्द उतारने का मशवरा दिया और खुद कहीं और मसरूफ हो गया। नाचार फारूक को उसके मशवरे पर अमल करना पड़ा। नहा कर लिबास तब्दील करने से तबीयत पर अच्छा असर पड़ा और जिस्म खुलता हुआ महसूस हुआ, लेकिन दिल पर अजीब बेचैनी किसी कैफियत तारी रही। नाना का रवैया गैर मामूली था। उसका फारूक और उसके साथियों को स्टेशन से बराह रास्त अपने पाड़े पर ले आना बेवजह ना था। फारूक उसके और रब्बन के दरमियान मौजूद एतमाद और एतबार से वाकिफ था, इसीलिए उसकी मानकर यहाँ तक आने में ज्यादा तामुल भी ना किया था और अब भी उसकी हर बात मानता जा रहा था। उन्हें सजे सजा दस्तरखान पर ला बिठाया गया। मुख्तसर सी मुद्दत में भी खासा एहतमाम कर दिया गया था और ख्याल रखा गया था कि सब्जी खोरों के अलावा गोश्त खोर अफराद भी अपनी पसंद के मुताबिक भोजन कर सकें। नाना के पाड़े की इंतजामी खूबी को फारूक पहले भी मुलाहजा कर चुका था। जिन दिनों में उनका मौजूदादा से इख्तलाफ शुरू हुआ था और कशीदगी खासी बढ़ गई थी, तब नाना ने कोशिश की थी कि दोनों तरफ के लोगों में बातचीत के जरिए मसालहत करवा दे। इस मकसद के लिए उसने अपने पाड़े पर एक बहुत बड़ी पुरतकल्लुफ दावत का एहतमाम किया था। उसकी वो दावत हकीकतन याद रखे जाने वाली थी। वहीं फारूक ने पहली बार चांदबाना के हुस्न की तजल्ली देखी थी, लेकिन नाना की इतने एहतमाम से की गई दावत मज्जू के रवैये के बायस बेकार चली गई थी और नाना अपनी तमाम पर कोशिश के बावजूद दोनों फरीकैन के दरमियान मसालहत नहीं करवा सका था और फिर दुश्मनी का ये सिलसिला दराज होता चला गया था। नाना का रवैया फारूक के लिए बायस तशवीश था। वो उस पुरतकल्लुफ दस्तरखान पर बैठा भी बस वफादारी निभाने के लिए थोड़ा बहुत टूंग रहा था। कुछ ऐसी कैफियत अकबर की भी थी। उस नॉर्मल लड़के ने पारो के साथ जिंदगी बिताने के ख्वाब देखे थे जो चकनाचूर हो गए थे, इसलिए वो भी ठीक से नहीं खा पा रहा था। हाँ, अलबत्ता मुन्नू खूब इंसाफ करा था। वो पहलवानों के खानदान का सपूत था और अच्छा खाना उसकी कमजोरी था। दस्तरखान पे अगरचे नाना ने अपने तीनों ही मेहमानों पर यकसा तवज्जो मरकूज कर रखी थी, लेकिन उसकी मेजबानी से असल लुत्फ मुन्नू ही उठा रहा था। बहरहाल खाने का मरहला भी गुजर ही गया और दस्तरखान समेटते ही खुशबूदार सब्ज कहवे की प्यालियां भी आ गई। मुन्नू और अकबर ने कहवा पीने से इनकार कर दिया, चनाचे नाना ने उन्हें आराम का मशवरा देते हुए दूसरे कमरे में भिजवा दिया। अलबत्ता फारूक उसके सामने ही बैठा रहा और उसकी तरफ सवालिया नजरों से देखता रहा। अपन जानता है तेरे मन में कैसी खुदबुद मची है और तू जानने को बेचैन है कि अपन ने तुझे तेरे अड्डे पर क्यों नहीं जाने दिया। इसका कारण था बच्चे, अपन ने कुछ जानकर ही तुझे वहां नहीं जाने दिया था। मैं वही तो जानना चाहता हूँ नाना, आखिर ऐसी क्या बात है कि तुमने मुझे वहां नहीं जाने दिया? सब खैरियत तो है ना वहां? सब ठीक होता तो काहे को हम तेरी राह खोटी करके तेरे को उधर लाते। तेरी तरफ बड़ी गड़बड़ी मची है। पुलिस हाथ धोकर तेरे लोगों के पीछे पड़ गई है। रब्बन गायब है। रामू और जानी को पुलिस उठाकर ले गई है और अड्डे की निगरानी चल रही है। इसीलिए अपन ने सोचा कि तुझे इस तरफ ना ही जाने दे तो अच्छा है। नाना ने जो इत्तलात फरहम की वो बेहद चौंका देने वाली और तशवीशनाक थी। फारूक उन इत्तलात पर अंदर से हिलकर रह गया। पर ऐसा क्यों? दादा ने तो हमेशा पुलिस वालों से बहुत बना के रखी है। अड्डा चलाने के लिए पुलिस वालों से बनाकर रखनी ही पड़ती है, लेकिन अभी चक्कर कुछ और है। सुना है पुलिस की डोरे भी बहुत ऊपर से हिलाई जा रही हैं। किसी अंग्रेज अफसर का लफड़ा सुनने में आया है। थोड़े दिन पीछे वो अफसर एक अस्पताल के सामने घायल और बेहोश हालत में पड़ा मिला था। डॉक्टरों ने उसकी जान तो बचा ली, लेकिन सर की चोट के कारण उसका दिमाग उलट गया है। अपने को नहीं मालूम कैसे, पर पुलिस को शक है कि अंग्रेज अफसर को रब्बन दादा ने अगवा करके तशद्दुद किया था। अब वो रब्बन को मांगती है, पर रब्बन गायब है और दूसरों की कमबख्ती आई हुई है। फारूक दंग रह गया। नाना ने अंग्रेज अफसर का नाम नहीं लिया था, लेकिन उसे खुद हिसाब किताब जोड़ने में जरा दुश्वारी पेश नहीं आई थी और वो समझ गया था कि रब्बन के हाथों तशद्दुद का निशाना बनने वाला गोरा अफसर विलियम होगा। विलियम की वजह से उसे खतरनाक चोट आई थी और रब्बन अपने लाडले को ऐसी तकलीफ देने वाले को माफ करने वाला नहीं था, लेकिन उसके इस जज्बाती अमल ने खासी हलचल मचा दी थी। और सबसे बढ़कर हैरान कुन बात तो यह थी कि वो खुद मंजर से गायब था। रब्बन, जिसे अपने एक एक आदमी का बेहद ख्याल रहता था, इन हालात में खुद अपनी जान बचाकर फरार हो गया। ये बात हलक से नहीं उतरती थी, लेकिन वो गायब था और ये बात फारूक के लिए सबसे ज्यादा परेशानी उठाने वाली थी। रामू की गिरफ्तारी पर भी उसे तशवीश थी। रब्बन ना हो तो पीछे वो सारे मामलात संभाल लेता था। अब वो भी ना था तो जाने अड्डे पर सबका क्या हाल होगा। वो सारे के सारे तो अंदर से बिखर कर रह गए होंगे। अपने साथियों के ख्याल आने पर वो मुस्तरिब सा होकर खड़ा हो गया और फटी फटी सी आवाज में बोला, मुझे फौरन अड्डे पहुंचना है। मेरे वहां पहुंचने से उन लोगों को ढारस मिलेगी। जरा संभल कर लौंडे, आराम से इधर बैठ और जो करना है सोच समझ कर कर। नाना ने उसे हाथ खींचकर वापस बैठा लिया। अड्डे जाऊंगा तभी कुछ करूंगा ना। फारूक जैसे झंझला गया। अपन तेरे को बोला ना कि उधर पुलिस की निगरानी हो रही है, तू जाएगा तो फौरन तेरे को छाप लेगी। बहुतों की तरह पुलिस वालों को भी पता होगा कि तू और गोलू रब्बन के चहीते हैं। रब्बन को उसकी खो से बाहर निकालने के लिए पुलिस तुम दोनों के साथ कुछ भी कर सकती है। नाना ने उसे ऊंच नीच समझाने की कोशिश की। तो क्या उसके डर से यहाँ मुंह छुपाकर बैठा रहूं
اور وہاں میرے ساتھیوں کے ساتھ کچھ بھی ہوتا رہے؟ जोर से नहीं, होश से काम ले फारूक उस्ताद. अपन तेरे को मुंह छुपाने का नहीं बोलता. अपन बस इतना बोल रहा है कि तू यहाँ रहकर थोड़ा सुकून से सोच और फिर जो करना है कर. अपन रब्बन की दोस्ती की खातिर हर तरह से तेरा साथ देगा. नाना ने इस बार कदरे दर्श लहजे में उसे समझाया तो उसे एहसास हुआ कि वो अपने रवैये से मुसलसल नाना के खुलूस की तौहीन कर रहा है. नाना ने जो कुछ किया था उसके भले के लिए किया था. अगर वो स्टेशन से उसे पाड़े पर ना ले आता तो वो लाइलमी में सीधा अड्डे पहुंचकर पुलिस के हत्थे चढ़ जाता, वो भी इस हाल में कि उसके साथ उसके 2 मेहमान भी थे. पुलिस का क्या भरोसा कि वो उस पर दबाव डालने के लिए उन मेहमानों को भी गिरफ्तार कर लेती. माफ करना नाना, मैं थोड़ा जज्बाती हो गया. तुमने वाकई बड़ी मेहरबानी की कि हमें सीधा अड्डे पर नहीं जाने दिया. कोई बात नहीं बच्चे, माफी वाफी कैसी, अपनी बात तेरे मत्थे में आ गई, बस इतना ही काफी है. अब जा, तू भी थोड़ी देर आराम कर ले, फिर सोचना कि क्या करना है. अपन तेरा साथ देने को यहाँ बैठा है. फारूक ने उसके इस ताउन के लिए उसका शुक्रिया अदा किया और एक आदमी की रहनुमाई में उस कमरे में पहुंचा जहां उन लोगों के रुकने का इंतजाम किया गया था. मुन्नू और अकबर पहले से वहां मौजूद थे. मुन्नू तो पेट भरकर खाना खाने के बाद गहरी नींद सो रहा था, अलबत्ता अकबर आंखें मूंदे लेटा था. फारूक के अंदर दाखिल होने पर उसने आंखें खोलकर जरा देर उसकी तरफ देखा और फिर बिना कोई सवाल किए दोबारा आंखें बंद कर ली. असल में वो अभी तक शाक की सी कैफियत में था. आम हालात होते तो फारूक उस दुखी लड़के को उसके दुख से निकालने के लिए इक़दामात की कोशिश करता, लेकिन अभी तो उसे सबसे ज्यादा अपने साथियों की पड़ी थी और वो इस मामले से हटकर कुछ भी सोचने के काबिल ना था. रब्बन का गयाब, रामू की गिरफ्तारी और अड्डे की निगरानी मामूली बातें नहीं थी और इन बुरे हालात में बस एक ही हौसला अफजा बात थी कि नाना हर तरह से उसका साथ देने के लिए तैयार था. लेकिन यह अमल खुद नाना के लिए भी तो नुकसान का बायस बन सकता था. पुलिस अपने मुजरिमों से ताउन के इल्जाम में नाना को भी अजाब का शिकार बना सकती थी. फारूक जो इस हवाले से सोचता गया उसके जहन में यह ख्याल रास होता चला गया कि उसे जल्द अज जल्द ये जगह छोड़ देनी चाहिए. ठिकाने का कोई मसला नहीं था, वो अड्डे के अलावा भी किसी दूसरी पनाहगाह में रह सकता था. नाना का पाड़ा छोड़ देने का फैसला करने के बाद उसने दूसरा फैसला वकील अशोक बच्चन से मिलने का किया. अब अशोक बच्चन ही था जो रामू और जानी की रिहाई की कोई राह निकाल सकता था.